बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हसीन नजर आने के लिए बालों की खूबसूरती बहुत अहमियत रखती है, जिसका ख्याल ख्वाह मर्द हो या औरत दोनों को होता है। दोनों ही अपने बाल खूबसूरत देखना चाहते हैं, क्योंकि खूबसूरत बाल हमेशा से ही दोनों की कमजोरी रहे हैं। ताहम बालों की खूबसूरती एक दिन में ही हासिल नहीं की जा सकती। इसके लिए हमें काफ़ी मेहनत करना पड़ती है। बस आपको बुनियादी मालूमात और तरीके आने चाहिए, जिसके ज़रिए से आप अपने ये ख्वाब पूरा होता हुआ देख सकते हैं। इस सिलसिले में आपको ग़िज़ाई और गैर ग़िज़ाई दोनों तरीक़ों पर काम करना होगा। तो दोस्तों, आप समझ गए होंगे कि आज का हमारा मौजू बालों की खूबसूरती के हवाले से है। तो आइए शुरू करते हैं। मैं हूं होम्यो डॉक्टर मोहम्मद एजाज और आपसे मुखातिब हूं अपने चैनल होम्योपैथी एंड हेल्थ से। आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिए, ताकि बर वक्त मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। तो दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है वो बालों की खूबसूरती, उन्हें किस तरह से लंबे और घना और खूबसूरत बना सकते हैं, इस हवाले से। इसके लिए आपको कुछ ऐसे आसान तरीके बताए जाएंगे और कुछ ऐसी ग़िज़ाएं भी आपको बताई जाएंगी जो कि बालों की खूबसूरती के लिए बहुत मुफीद और कारआमद होती हैं। इसके अलावा होम्योपैथी में वो ऐसा कौन सा ट्रीटमेंट है कि जिसके ज़रिए से हम अपने बालों की निगहदाश्त को यकीनी बना सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं शैम्पू और कंडीशनर के इस्तेमाल के हवाले से। अक्सर लोग रोजाना बालों को शैम्पू से धोते हैं, क्योंकि उनका ख्याल है कि सर में रोजाना मिट्टी और गंदगी आ जाती है, जबकि माहिरीन के मुताबिक रोजाना शैम्पू से धोना एक अच्छा अमल नहीं, और ये कि शैम्पू का इस्तेमाल कम से कम 2 दिन के वक्फे से करना चाहिए। बल्कि मैं तो आपको ये मशवरा दूंगा कि शैम्पू का इस्तेमाल कम से कम हफ्ते में 2 मरतबा किया जाए। शैम्पू में मौजूद सल्फेट और दीगर केमिकल बालों को नुकसान पहुंचाते हैं, जिससे वो रूखे, बेजान और बारीक हो सकते हैं। लिहाजा जरूरी है कि आप शैम्पू का इस्तेमाल कम से कम करें और बालों को सादे पानी से उंगलियों की पोरों की मदद से अच्छी तरह धोएं, और इसके लिए सर को गीला करके और मसाज के अंदाज से इसको धोया जा सकता है। अब आइए बात करते हैं बालों में तेल के इस्तेमाल पर। तेल का इस्तेमाल भी बाल लंबे और घने करने में मदद करता है। शैम्पू करने से कम 8 घंटे पहले बालों में तेल अच्छी तरह लगा लें। इसके लिए नारियल, जैतून, सरसों का तेल, बादाम का तेल बेहतरीन है, जो बालों की नशोनुमा में मदद करते हैं। तेल को बालों में अच्छी तरह जज्ब करने के 2 आसान तरीके हैं। पहला ये कि तेल को नीम गर्म करके रात को सोने से पहले लगाया जाए और सुबह उठकर शैम्पू कर लिया जाए। दूसरा ये कि शैम्पू करने से कम 4-5 घंटे पहले तेल लगाकर सर को नीम गर्म पानी में हल्के भीगे तौलिए से लपेट लिया जाए। इससे बालों के मुसामात खुल जाएंगे और तेल जज्ब हो जाएगा। आइए एक और तरीका बताते हैं। माहिरीन के मुताबिक बालों का मसाज करने से सर के खून की रवानी में इजाफा हो सकता है। मसाज करने से बालों की जड़ें मजबूत होती हैं। मसाज का तरीक़ाकार ये है कि उंगलियों की पोरों की मदद से कम 5 से 10 मिनट तक सर की जिल्द का मसाज किया जाए। अब आइए कुछ ऐसी ग़िज़ाओं के बारे में बात करते हैं कि जो बालों की सेहत और इनकी निगहदाश्त के लिए बहुत मुफीद साबित होती हैं। तो ये बात याद रखें कि आप जो कुछ भी खाते हैं वही आपके बालों और जिल्द पर असर करता है। अगर आप लंबे बाल चाहते हैं तो आप अपनी ग़िज़ा में प्रोटीन की मिक़दार बढ़ा दें। ऐसी ग़िज़ा जिसमें मादनियात जैसे कॉपर, जिंक, मैग्नीशियम वगैरह शामिल हो, वो भी बाल लंबे करने में बहुत मदद करती हैं। बालों की बुनियादी ज़रूरत प्रोटीन है, जिस पर इनकी खूबसूरती का इन्हिसार होता है, और प्रोटीन के लिए ज़रूरी है कि अंडे को अपनी ग़िज़ा में शामिल करें, क्योंकि अंडा खाने से जिस्म में प्रोटीन की मिक़दार बढ़ती है, जो कि खालिस और कुदरती तौर पर प्रोटीन से भरपूर होता है। इसके अलावा 1 अदद लीमू विटामिन सी हासिल करने के लिए मुफीद है। रोजाना 1 गिलास नींबू का पानी पीने से विटामिन सी की फ्राहमी वाफिर मिक़दार में होती है, जो दिमाग की बारीक शरियानों को बालों से जोड़ती है। वो बालों को तेजी से बढ़ने में मदद फराहम करती है। और विटामिन सी को हासिल करने के लिए नींबू और ऑरेंज बेहतरीन रिसोर्सेज हैं। दोस्तों, एक और एसिड है
جو کہ بالوں کے لیے بہت مفید ہوتا ہے وہ اومیگا 3۔ بادام، اخروٹ اور السی کے بیچ میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈ پایا جاتا ہے جو بالوں کی نشوونما کے لیے انتہائی مفید ہے۔ یہ کمزور اور پتلے بالوں کو مضبوط اور گھنا کرنے میں آسانی پیدا کرتا ہے۔ بالوں کے لیے بائیوٹین بھی بہت مفید ہے۔ گندم میں وافر مقدار میں بائیوٹین پایا جاتا ہے۔ اس سے آئرن، زنک اور وٹامن بی حاصل ہوتا ہے۔ بائیوٹین کی ضرورت خلیوں کو پھیلانے کے لیے درکار ہوتی ہے جو کہ امینو ایسڈ کی فراہمی میں اہم کردار ادا کرتا ہے جس کے تحت بالوں کی نشوونما ہوتی ہے۔ دوستو اب آئیے ایک اور بہت صحت بخش اور خوش ذائقہ جوس کی بات کر لیتے ہیں جو کہ بالوں کے لیے بہت مفید ہوتا ہے۔ وہ ہے گاجر کا جوس جو کہ تیزی سے بالوں کی قوت مدافعت کو بڑھا کر انہیں لمبا ہونے میں مدد دیتا ہے۔ اس کی وجہ سے جسم میں ٹیشوز تیزی سے بڑھتے ہیں، جسم میں وٹامن اے کی مقدار سیلز کو بڑھنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ دوستو ہماری ویڈیو کا پہلا سیشن مکمل ہوا جس میں ہم نے بالوں کے لیے کون کون سی غذائیں جو مفید ہوں گی اس کے حوالے سے آپ کو انفارمیشن دی، اور وہ کون سے ایسے طریقے ہوں گے کہ جو بالوں کو بڑھانے کے لیے، ان کی گروتھ کے لیے بہت زیادہ مفید ہو سکتے ہیں، اس حوالے سے آپ کو انفارمیشن دی۔ اب جو سیکنڈ سیشن ہے اس کے اندر ہم آپ کو بتائیں گے کہ بالوں کے لیے وہ کون سی ہومیوپیتھک قدرتی دوائیں ہیں کہ جو بہت زیادہ مفید ثابت ہوتی ہیں۔ دوستو قدرتی ہومیوپیتھک دوائیں بالوں کی نگہداشت، ان کو بڑھانے اور بالوں کو گرنے سے روکتی ہیں۔ ہومیوپیتھی میں ہمارے جسم کے اندر موجود مسائل یعنی بیماریوں سے نمٹنے کے لیے بہت ایفیکٹو ٹولز موجود ہیں، اور بالوں کا گرنا یا ان کا پتلا ہونا ان میں سے ایک ہے۔ کچھ ایسی میڈیسنز جو بالوں کے مسائل کے علاج میں بہت کارآمد ہیں اور بالوں کی نشوونما کو تیز کرتی ہیں، آئیے ان کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلی میڈیسن جو کہ بالوں کے مسائل میں بہت زیادہ اثرات رکھتی ہے وہ ہے کالی کارپ۔ یہ ایک بہترین دوا ہے جو کہ بالوں کو پتلا ہونے سے روک سکتی ہے اور یہ بالوں کو ٹوٹنے سے بھی روکتی ہے۔ کالی کارپ کو عام طور پر ہومیوپیتھ بالوں کے پتلا ہونے اور ان کے ٹوٹنے سے بچانے کے لیے استعمال کرواتے ہیں۔ اب یہ ایک اور ہومیوپیتھک میڈیسن کا ذکر کر لیتے ہیں جو کہ بالوں کے لیے بہت مفید ہے، وہ ہے سلائشیا۔ بالوں کی مضبوطی کو بڑھانے میں بہت طاقتور ہے اور ہومیوپیتھی میں سب سے مشہور تجویز کردہ دوائیوں میں سے ایک سلائشیا ہے، اور اس میڈیسن میں بالوں کی مضبوطی کو بڑھانے اور انہیں طاقتور بنانے اور ان کی نشوونما بڑھانے کی خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ یہ دوا بالوں کو مکمل پرورش فراہم کر کے خشکی کو دور کرتی ہے اور نشوونما بڑھانے کے طور پر مشہور ہے۔ ایک اور ہومیوپیتھک میڈیسن کی بات کرتے ہیں جو کہ لائکوپوڈیم کہلاتی ہے۔ یہ نہ صرف مردوں میں بالوں کے گرنے یا گنجے پن کے آغاز کے خلاف مؤثر ہے بلکہ ان خواتین کے لیے بھی ہے جو حمل کے دوران یا بچی کی پیدائش کے بعد بالوں کے جھڑنے کا شکار ہو جاتی ہیں۔ اکثر ہومیوپیتھ وقت سے پہلے گنجے ہونے کے لیے یا بالوں کے بہت زیادہ جھڑنے کے لیے لائکوپوڈیم بھی تجویز کرتے ہیں۔ دوستو آئیے ایک اور بہت ایفیکٹو ہومیوپیتھک میڈیسن ذکر کر لیتے ہیں جو کہ ہے کالی سلف۔ اگر بال گرنے کی وجہ خشکی ہے تو آپ اس دوا کو خشکی کے علاج اور سر کی جلد پر جلن کو ختم کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس بات کا خیال رکھا جائے کہ یہ ایک بہت خصوصی دوا ہے جسے ڈاکٹر کی سخت ہدایت کے تحت ہی لینا چاہیے۔ خشکی کی وجہ سے بالوں کے گرنے کی صورت میں کالی سلف بہت مؤثر ہے۔ یہ نہ صرف خشکی کو ختم کرتی ہے بلکہ بالوں کی جلد نشوونما کو بھی بڑھاتی ہے۔ تو دوستو یہ تھی وہ کچھ ہومیوپیتھک میڈیسنز جو کہ بالوں کے مسائل میں بہت زیادہ مؤثر اور مفید ثابت ہوتی ہیں، اور اس سے پہلے ہم نے جیسے آپ کو کچھ غذاؤں اور دواؤں کے بارے میں بھی بتایا کہ جو ہربل میڈیسنز کہلاتی ہیں، اور کچھ ایسے ٹوٹکے بھی بتائے کہ جو بہت زیادہ مفید ثابت ہوتے ہیں بالوں کی گروتھ کے لیے۔ یہاں پر ہم اپنی اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو اسے لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں پھر اگلی کسی ویڈیو میں کسی نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ صحت مند رہیے، تندرست رہیے، اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔